अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उमर है। आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर मेरा काम पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। और ये दोनों काम करने के लिए आपको सिर्फ एक उंगली लगानी है मोबाइल के ऊपर और ये दोनों काम हो जाएंगे। खान साहब के जलसे में अली अमीन गंडापुर साहब की एक दबंग जारहाना जो उन्होंने एक स्पीच की है, तो काफ़ी वो हेडलाइंस में हैं, काफ़ी ख़बरों में हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि उनके लिए मुश्किलात बढ़ सकती हैं, अली अमीन गंडापुर साहब के अपने लिए भी। याद रहे कि इन स्पीचेस का फर्क खान साहब पे तो पड़ता ही पड़ता है, लेकिन इस बार कहा जा रहा है कि क्योंकि वो सीएम है अली अमीन गंडापुर, तो हो सकता है आगे चल के उनके लिए भी मुश्किलात बढ़े। लेकिन गवर्नमेंट का एक स्टांस आता है, गवर्नमेंट कहती है कि ये जो भी इनका ये एक पॉलिटिकल फेस है, जो वो गुस्सा दिखाते हैं, जो वो दबंग एंट्री दिखाते हैं, या जो वो जारहाना बातें करते हैं ना, जितनी भी जारहाना बातें उनकी हैं कि हम 2 हफ्ते में रिहा करा देंगे, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। हम भी काफ़ी टाइम से ये चीज़ें खैर देखते आ रहे हैं, उनका स्टाइल इस तरीके का है और इसी वजह से खान साहब को पसंद भी है। तो ये सारी बातें वो कहते हैं गवर्नमेंट वाले कि जब वो गवर्नमेंट की मीटिंग्स में बैठते हैं, ऑफिशियल मीटिंग्स में, तो उनका लहजा कुछ और होता है, उनकी टोन कुछ और होती है, और वो जो उनका एक पॉलिटिकल फेस है वो बस वहीं तक है, अपने वोटर्स को दिखाने के लिए, अपने सपोर्टर्स को दिखाने के लिए या फॉलोअर्स के लिए, क्योंकि लोग यही चीज़ पसंद करते हैं। याद रहे पीटीआई का एक स्टाइल है, पीटीआई ने जब मौलाना फजलुर रहमान साहब के भी बारे में डीजल कहना शुरू किया था, तो उसके बाद एक जलसे में उन्होंने ऐलान किया था कि अब इस तरीके की बात या कोई खिताब किसी को नहीं दिया जाएगा। लेकिन वहाँ पर उस जलसे में खान साहब भी मौजूद थे, उस वक्त बाहर ही थे, लोगों ने चिल्लाना शुरू कर दिया पहले ही। तो पीटीआई के जो सपोर्टर्स हैं, अवाम है, वो भी थोड़ा सा मतलब इस चीज़ को, मेरा मैं कह लूँ, अगर पसंद करते हैं का अल्फाज अगर मैं इस्तेमाल कर लूँ तो कुछ गलत नहीं होगा। तो इसलिए अली अमीन गंडापुर साहब ने जो है वो बड़ी एक जारहाना तकरीर करते हुए कहा है कि 2 हफ्ते में हम खुद छुड़ा लेंगे, अगर नहीं छोड़ा तो यार आप 1 साल, पिछला साल पूरा आपका लीडर अंदर था, आप पहले कर लेते, कोई ऐसी चीज़ थी तो अभी उनकी जाहिर सी बात है एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी नहीं बन रही है, और हुकूमत भी एक बिल्कुल अलग पेज पे है। इस वक्त कुछ समझ नहीं आ रहा है कि किस तरीके से पीटीआई वाले जो हैं वो किससे बात करें या कौन उनसे बात करेगा। इस वजह से पीटीआई वाले जो हैं वो थोड़ा सा, आप कह लें जिसको, कन्फ्यूजन के शिकार भी हैं। कभी चुप हो जाते हैं, कभी एकदम से फ्रंट पे आ जाते हैं, फिर चुप हो जाते हैं, फिर फ्रंट पे आ जाते हैं, लेकिन अभी तक कुछ हासिल वसूल नहीं हो रहा, कोई चीज़ ऐसी हाथ नहीं लग रही, कोई गोटी हाथ नहीं लग रही अभी तक। तो अब इसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है, मैं समझता हूँ इसका इम्पैक्ट इनके ऊपर ये पड़ सकता है कि शायद ये बहुत लंबे टाइम तक सीएम ना रहें, और ये जिस पोर्टफोलियो के लिए खान साहब ने ज़ाहिर है इनको रखा हुआ है या पसंद किया है, तो हो सकता है कि आगे चल के इस तरीके की जो बात, क्योंकि जब आप इस तरीके की बातें करते हैं ना, हैं तो आप सीएम, कल को आपको सरकारी मीटिंग्स में भी बैठना है, बाकी जो सीएम है जो इनके खिलाफ आप बातें कर रहे हैं सामने, तो वो भी आएंगे। तो एक हद तक की जारहियत जो है वो मेरे ख्याल में ठीक रहती है, लेकिन अगर आप हद से ज़्यादा आगे चले जाएं तो वहाँ पर फिर जो है उस चीज़ को ना ज़रा काउंटर करना, सामने आमने बैठ कर ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। या दूसरी पार्टी भी कह दे कि भाई हम फेवर तो करने के लिए तैयार हैं, लेकिन इन साहब के साथ बात नहीं हो सकती, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें भी बहुत सामने आती हैं, तब भी उस पोर्टफोलियो को या उस सीट को लेके चलना मुश्किल हो जाएगा। और पीटीआई इस वक्त ऐसी पोजीशन में नहीं है कि पीटीआई किसी भी मामले में कोई अड़ीबाजी कर सके या अपनी कोई बात ऊपर रख सके। पीटीआई को इस वक्त जो है बहुत बैलेंस होकर खेलना है। अच्छा, दूसरी तरफ अली अमीन गंडापुर साहब के साथ साथ और भी वहां पर लोग थे, आजम सवाती साहब थे, शेर अफजल मरवत साहब थे। अगर आप देखें एक पूरा जलसे का सिनेरियो, तो मैंने पिछले ब्लॉग में भी अपनी ये बात बोली थी कि ये पूरी क़यादत जो है केपीके वाली है। ये भी बताया गया है, सरकारी इमलाक का इस्तेमाल किया है, ज़ाहिर है केपीके के सीएम हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें सामने आई कि वहाँ सरकारी चीज़ों का इस्तेमाल किया गया है। फिर उसके बाद जो गवर्नमेंट ने हर्डल्स लगाए, कंटेनर्स लगाए, उसके बाद भी जितनी आवाम पहुंची, जलसा वॉज नॉट बैड, ठीक है। आप ये नहीं कह सकते कोई बहुत बुरा जलसा था, लेकिन अब आने वाला जलसा है लाहौर में, वहाँ क्या होगा ये अब एक अलग बात होगी, क्योंकि इस वक्त गवर्नमेंट है नून लीग की, वहाँ पर लाहौर में सीएम है मरीम नवाज साहिबा। तो क्या इतनी भी फ्रीडम मिलेगी या नहीं मिलेगी, या जलसा हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, इसके ऊपर बहुत सारे सवाल हैं। कमेंट में अपनी राय से आगाह कर दीजिए, आप क्या कहते हैं इस बारे में ज़रूर बताइएगा। फिर इस जलसे को ऐसे कंक्लूड करते हैं हम कि एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से तहरीक इंसाफ को कोई बहुत ज़्यादा पजीराई नहीं मिली है, ना मिल रही है। बस ये है जो पिछला जलसा पोस्टपोन किया था अच्छे बच्चों की तरह, तो उसका एक फेवर ये दे दिया कि भाई ठीक है आप कर लें जलसा। पुलिस का बहुत इनकाउंटर हुआ तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ, जलसा ख़त्म होने में ताख़ीर हो गई थी, तो वहाँ पर शेलिंग वाले मामला, आमना सामना, पथराव, ये तमाम चीज़ें रिपोर्ट होती रही हैं। और मैं समझता हूँ इतना रूम तो सरकार को भी रखना चाहिए कि अगर थोड़ा बहुत टाइम ऊपर नीचे हो जाता है तो उस चीज़ को मेरा ख्याल में
اتنا زیادہ ہارڈلی نہیں دیکھا جاتا کیونکہ وہاں خواتین بھی، بچے بھی، فیملیز بھی، تو پھر وہ ایک اگر لڑائی والا ماحول بن جائے نا وہ ذرا چیز صحیح نہیں رہتی. آپ نے جب پرمیشن دے دی ہے جلسے کی تو تھوڑا بہت تو میرا خیال میں گھنٹہ آدھا گھنٹہ اگر وہ ریپ اپ کرنے میں لگ جائے تو اس کے اندر کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے جتنا بنا دیا گیا ہے. خیر جلسے سے پہلے بھی کنٹینرز وغیرہ لگائے ہوئے تھے جگہ جگہ پر اور یہ تاثر دیا جا رہا تھا کہ بڑی ہرڈلز ہیں. تو جو لوگ تھے ظاہر ہے جو بھی نکلیں گے فیملیز کے ساتھ وہ پہلے ان کا یہ مورال ڈاؤن کرنے کا طریقہ ہوتا ہے بیسیکلی, تو وہ چیز پہلے ہی سامنے آنا شروع ہو گئی تھی. تو اب میں اگر اس جلسے کو کنکلوڈ کروں اس سے بہتر بھی یہ جلسہ ہو سکتا تھا اگر گورنمنٹ فیسیلیٹیٹ کر رہی ہوتی, پہلے کی طرح اسٹیبلشمنٹ کی بیکنگ ہوتی, خان صاحب باہر ہوتے تو یہ چیز کہاں جاتی. لیکن ابھی بھی جس طریقے سے جو ہرڈلز ہیں اور جو معاملات ہیں ان کو دیکھتے ہوئے جلسہ ایکسلنٹ نہیں بٹ ناٹ بیڈ. اچھا اب جو خواجہ آصف صاحب کا بیان سامنے آ رہا ہے اس کے اندر وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے کبھی بھی کنڈیم نہیں کیا اسرائیل کو کھل کر اگینسٹ پیلسٹائن. اور جس طریقے کی اس وقت خبریں گردش کر رہی ہیں کہ اسرائیل کی طرف سے کہا گیا ہے کہ گولڈ اسمتھ فیملی کو یوز کیا گیا کہ اسرائیل کا جو انفلوئنس ہے اس کو ایکسیپٹ کیا جائے گا, اسرائیل کو ایکسیپٹ کیا جائے گا اور خان صاحب جو ہیں وہ اس کے اندر ہیلپ کریں گے. تو ابھی اس طریقے کی خبریں صرف گردش کر رہی ہیں اور یاد رہے یہ جو اس طریقے کی الزام تراشیاں ہوتی ہیں یہ ہر حکومت میں ایک دوسرے کے اوپر کی جا رہی ہوتی ہیں. پہلے یہ نون لیگ کے اوپر بھی کافی اس طریقے کے معاملات ہو چکے ہیں انڈیا کے حوالے سے لے کے, تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے اس طریقے کی چیزیں سامنے آنا. لیکن اگر کوئی چیز پروف ہو جاتی ہے نا پھر ایک بات ذرا ڈفرینٹ ہو جاتی ہے, وہ پھر اس کو آپ کو دیکھنا پڑے گا قانونی تناظر سے کہ یہ ایکسیپٹیبل چیز ہے یا نہیں ہے. ابھی تک بھی جو خان صاحب کے معاملات چل رہے ہیں نا جو 9 مئی کو لے کر یا اور جو چیزیں کہی جا رہی ہیں جو ان کو خطرہ بھی لگ رہا ہے کہ یہ ملٹری کورٹ کی طرف ان کا کیس جا رہا ہے, تو بہت ساری چیزیں ہیں جو ابھی بیک اینڈ چل رہی ہیں. اگر ان میں سے کچھ چیزیں ثابت ہو گئی, پروف ہو گئی, پھر ضرور مسئلے بڑھ جائیں گے. کیا یہ جیسے اسرائیل والی کہانی سامنے آ رہی ہے یہ بھی اگر پروف ہو گئی تو ظاہر ہے پھر مسئلے بڑھ جائیں گے, دوسری طرف کہانی چلی جائے گی. اچھا اسرائیل کی جو جارحیت ہے فلسطین کے حوالے سے وہ جاری ہے. سیریا میں بھی ابھی سینٹرل سیریا میں اٹیک کیا گیا ہے جس کے اندر 7 لوگ شہید ہوئے ہیں. اب ذرا بات کر لیتے ہیں پاک افغان بارڈر کی. تو پاکستان کی طرف سے جو جوابی کارروائی کی گئی ہے اس کے اندر طالبان کو بھاری لاس اٹھانا پڑا ہے. 7 ستمبر کو فائرنگ کی گئی ہے افغان بارڈر سے, پھر اس کے بعد جواب دیا ہے پاکستان فورسز نے. اچھا یو ایس اتھارٹیز نے ایک پاکستانی کو اریسٹ کیا ہے لیکن یہ اریسٹ ہوا ہے کینیڈا کے اندر اور اس بندے کا نام ہے مطلب لڑکا ہی ہے شاہزیب خان اور اس کو نیو یارک میں اٹیک پلان کرنے پر اس کو اریسٹ کیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ ان کو شواہد تو ملے ہیں اور اگر یہ چیزیں پراپر پروو ہو گئی تو پھر اس کو 20 سال تک کی جیل ہو سکتی ہے. اچھا اب اینڈ میں تھوڑی سی اکانومی پہ بات کر لیتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہ جو پی ٹی آئی ورسز نون لیگ, پی ٹی آئی ورسز ادر پارٹیز یا جو بھی چل رہی ہے ان کا ایک اکھاڑا جو لگا ہوا ہے اس کو میرا خیال میں روکنا چاہیے, سائڈ پہ کرنا چاہیے اور اس وقت تمام پارٹیز کو مل کر اکانومی پہ توجہ دینی چاہیے. جو اس وقت حالات ہیں پاکستان کے بہت زیادہ خراب ہیں, بہت نازک ہیں. آپ کہہ لیں نازک موڑ, یہی نازک موڑ ہے کیونکہ لوگ اس وقت بجلی کے بلوں سے بھی پریشان ہیں, لوگ اس وقت اپنے خرچے نہیں پورے کر پا رہے ہیں. میرا خیال میں لوگوں کا اس وقت ذہن اس چیز میں نہیں ہے کہ کون باہر ہے, کون اندر ہے, کون حکومت کر رہا ہے, کون نہیں کر رہا. جو بھی لوگوں کے لیے ریلیف لائے گا, جو بھی لوگوں کو ریلیف دے گا, لوگ اسی کو ووٹ. اب ابھی تک یہی بات کی جا رہی ہے کہ آئی بی پی سے بات ہوگی, نیگوسیشنز ہو رہے ہیں اور یہ ہو رہا ہے اور وہ ہو رہا ہے. لیکن اس کے بعد میں نے کل کے بھی بلاگ میں کہا تھا ہر 2 دن کے بعد خبر آتی ہے 1.5 روپے 2 روپے بجلی کے ٹیرف پہ بڑھا دیے گئے. فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں یا کسی بھی مد میں لوگوں کو اس چیز سے غرض نہیں ہے کہ کس مد میں بڑھ رہا ہے, لوگوں کو صرف یہ پتا ہے پیسہ بڑھ رہا ہے. تو آپ جب اتنا زیادہ برڈن ڈال دیں گے تو میرا خیال میں پھر کوئی بھی لیڈر ہو وہ ان پاپولر ہی ہونا سٹارٹ ہو جائے. تو اس وقت تمام پارٹیز کو چاہیے کہ وہ مل کے بیٹھیں, بات کریں کس طریقے سے اکانومی کو بہتر بنانا ہے, نہ کہ اپنے ذاتی جھگڑوں میں لگے رہیں. امید کرتا ہوں آپ کو میرا آج کا بلاگ پسند آیا ہوگا, اچھا لگا ہے تو چینل کو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے. 5000 سبسکرائبر کا ٹارگٹ ہے ہمارا, وہ پورا کرانے میں ہیلپ کیجیے. اللہ پاکستان کا حامی و ناصر رہے.